Conversion topic, very briefly you tell. Absolutely, sir. If I divert, you can tell me to sit down, I'll sit down. सर, मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूं और इस बहस का जवाब हमारे वजीर पार्लिमानी जवाब देंगे। मैं उनके जरिए से पूछना चाह रहा हूं कि ये बात सच नहीं है कि हमारे वजीर आजम ने कहा कि जब उनसे पूछा गया आपका मजहब क्या है तो वजीर आजम ने कहा इंडिया फर्स्ट। जब वजीर आजम से पूछा गया कि आपकी किताब कौन सी है तो उन्होंने कहा कि हिंदुस्तान का आईन, कॉन्स्टिट्यूशन। अब इन दो चीजों को सामने रखकर मैं हमारे हुकूमत के ट्रेजरी बेंचेस से सवाल करना चाहूंगा कि क्या यह बात गलत है कि जो लोग आज मजहब की तब्दीली की बात कर रहे हैं वो हिंदुस्तान के मुसलमान को और हिंदुस्तान के ईसाई को पहले दर्जे का शहरी उस वक्त तक नहीं मानेंगे जब तक कि हम अपना मजहब तब्दील नहीं कर लेते। क्या यह बात गलत है या सही है? अगर जो लोग घर वापसी की आज बात कर रहे हैं, मैं बड़े ही इज्जत के साथ हुकूमत के सामने बात रखना चाह रहा हूं कि आपके कैबिनेट में 2 मुस्लिम वजीर है। अगर कोई उनके पास जाके कहे कि भाई आप मुसलमान हैं, दोनों छोड़ दो और घर वापसी आ जाओ, आप कैसा महसूस करेंगे? तीसरी बात मैं हुकूमत से पूछना चाहूंगा कि हमारे वजीर ये कह रहे हैं, यहां पर जो बहस हुई, हिंदुस्तान के दस्तूर में आर्टिकल 341 क्या है? क्या वो मजहब के ऊपर नहीं है? आप उसकी तरमीम क्यों नहीं करते? हमारे वजीर पार्लिमानी जवाब देते हैं कि एक कानून बनाया जाए। मैं वेंकैया नायडू साहब से कहना चाहूंगा कि बराए मेहरबानी आप काबिल हैं, बहुत पढ़े लिखे हैं आप। मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा, दरखास्त करूंगा कि हिंदुस्तान के कॉन्स्टिट्यूंट असेंबली के जो डिबेट्स हैं, खास तौर से टीटी कृष्णमाचारी और के मुंशी ने क्या कहा था आर्टिकल 25 पर जब बहस हो रही थी, आप इस तरह का कानून नहीं बना सकते कि आप कोई अपना मजहब तब्दील ना करे। अगर ये बात, और एक बात सर जो अहम बात है वो ये है कि तमाम तंजीमें जो इस तरह की हरकत कर रहे हैं, इनका ताल्लुक क्या बीजेपी से नहीं है? क्या इनका ताल्लुक अम्बिलिकल कॉर्ड है इनका बीजेपी से? वो रद्द कर दें कि इनका ताल्लुक नहीं है, इनके खिलाफ एक्शन ले। प्राइम मिनिस्टर एक बात कहते हैं, वजीर खारजा एक बात कहते हैं, आप हिंदुस्तान में एफडीआई लाना चाहते हैं। क्या इस तरह के बातों से एफडीआई आएगा? क्या इस तरह के दहशतगर्दी के बातों से, फसाद कराने से क्या हिंदुस्तान में ग्रोथ होगी? क्या हिंदुस्तान मजबूत होगा? ये हुकूमत पर मुनहसर है, हुकूमत क्या चाह रही है? हुकूमत ये कहती है कि कानून लेकर आएंगे। मैं वेंकैया जी से पूछना चाह रहा हूं कि भाई साहब, हिंदू माइनॉरिटी गार्डियनशिप एक्ट 1956 सेक्शन 6 क्या तरमीम करेंगे? हिंदू एडॉप्शन मेंटेनेंस एक्ट 1956 सेक्शन 7, 8, 9, 11 तरमीम करेंगे? हिंदू मैरिज एक्ट 1955 सेक्शन 13 क्या उसको बर्खास्त करेंगे? हिंदू सक्सेशन एक्ट सेक्शन 26 क्या उसको निकालेंगे? ऐसा नहीं हो सकता। आखिर में सर, मुझे अफसोस है कि हमारे हिंदुस्तान के एक बहुत बड़े कायद हैं उत्तर प्रदेश के, वो अपनी तकरीर में कहते हैं कि उत्तर प्रदेश कुछ भी नहीं है, उत्तर प्रदेश में कुछ हो रहा ही नहीं है। क्या नहीं हो रहा है? उत्तर प्रदेश में तो ही हो रहा है। अगर आप और बीजेपी मिले हुए नहीं होते तो आप एक्शन ले लेते वहां पर आरएसएस और बजरंग दल के खिलाफ। 2 दिन के बाद भी एक्शन नहीं लिया। 200 लोग मारे, कोशिश कर रहे हैं। अलीगढ़ में इतना गड़बड़ हो रही है। अरे आप नूरा कुश्ती करना छोड़ दीजिए। इसीलिए हम हुकूमत से मुतालबा करते हैं कि आप, अगर आपका मजहब हिंदुस्तान फर्स्ट है, अगर आपकी किताब कॉन्स्टिट्यूशन है, बंद करिए आपके लोगों को। ये बजरंग दल, आरएसएस के लोग आपके लोग हैं और हम डरने वाले नहीं हैं। हम अपने मजहब पर चलेंगे। मुझे जितना फख्र हिंदुस्तानी पर है उतना फख्र मुसलमान होने पर है। ना ईसाई डरेंगे ना मुसलमान डरेंगे। आप लाख कोशिश कर लीजिए, हम मजहब तब्दील करने वाले नहीं है। मुल्क को बचाना है, मुल्क को मजबूत करना है तो अपने जोकरों को रोको, अपने चमचों को रोको, अपने चाहने वालों को रोको, ये मुल्क बचेगा। शुक्रिया। आप करेंगे, आप हुकूमत नहीं कर रही, आप हुकूमत नहीं कर रही, आप हुकूमत नहीं कर रही। Please order, please order, please. Please, you have to please take your seat. I think I'm under that. Please. Premchandra. Thank you. Only 1 minute, please. क्या? इसका रिएक्शन होगा और वो मुनासिब नहीं है। इन लोगों को ऐसा कोई काम नहीं करना चाहिए जिससे मुल्क में माहौल खराब हो और कानून की खिलाफ वर्जी हो। तो ये सब्जेक्ट जो है अब लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसीज का, इन लोगों का है कि वो इसको किस तरह डील करेंगे। ये गैर कानूनी अमल है और कहीं ना कहीं उत्तर प्रदेश का फिर से जो कम्युनल हार्मनी का माहौल बना हुआ उसको बिगाड़ने की एक नापाक साजिश है। इस वजह से हुकूमत को चाहिए कि इसकी पूरी तफ्तीश की जाए और इसके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाए।
کیونکہ اگر ایسے واقعات بار بار رونما ہونے لگے تو کہیں نہ کہیں ماحول خراب ہونے کا اندیشہ ہے، جو کہ ہم سمجھتے ہیں بہت ہی زیادہ تشویشناک ہے۔ دھرم پریورتن کے مدعے پر ایم آئی ایم کے ادھیکش اور حیدرآباد کے سانسد اسد الدین اویسی کا کہنا ہے کہ بی جے پی کا اصلی چہرہ اب سامنے آ گیا ہے۔ ان سے بات کی ہمارے سنواداتا نیرج گپتا نے۔ اتر پردیش میں دھرم پریورتن کے کچھ معاملے سامنے آئے ہیں، جسے لے کر سنسد میں ہنگامہ مچا ہوا ہے۔ بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ ایم آئی ایم پارٹی کے ادھیکش اور حیدرآباد کے سانسد اسد الدین اویسی صاحب موجود ہیں۔ اویسی صاحب، آگرہ میں جو ایک دھرم پریورتن کا معاملہ ہوا، اس میں کچھ خبریں آ رہی ہیں، کچھ لوگوں نے کہا ہے کہ انہیں لالچ دیا گیا تھا۔ دیکھیے، ہمارے ملک میں جو دستور ہے، فریڈم آف ریلیجن ایک فنڈامنٹل رائٹ ہے۔ کنورژن آپ جھانسا دے کر کسی کو کر رہے ہیں تو یہ غیر قانونی ہے۔ یہ 420 کا مقدمہ بک ہونا چاہیے اور سماج وادی کی حکومت کو یہ چاہیے کہ فوراً گرفتار کرے۔ لیکن جن سنگٹھنوں نے کیا دھرم پریورتن، وہ کہہ رہے ہیں کہ ایسا نہیں ہوا تھا، لوگوں نے اپنی مرضی سے اپنی گھر واپسی کی ہے۔ کوئی مرضی نہیں ہے، کسی غریب خاندان کی غربت کا آپ مذاق اڑا رہے ہیں، اس کی غریبی کا فائدہ اٹھا کر ایکسپلائٹ کر رہے ہیں جھانسا دے کر، تو یہ بڑی خطرناک بات ہے۔ اور یہ تو سلسلہ چل ہی رہا ہے نا، یہ جب ہر ہفتے میں یا 10 دن میں کوئی نہ کوئی متنازعات بیان یا پھر اس طرح کی باتیں کی جا رہی ہیں۔ یہ اس طرح کا بیان دے کر بچ نہیں سکتے، بس اچھا ہے کہ ہندوستان کی عوام کو معلوم ہو رہا ہے کہ ان کا اصلی ایجنڈا اور چہرہ کیا ہے، کہ کسان مر رہا ہے، انفلیشن ہے، قیمتوں میں اضافہ ہو رہا ہے، عورتوں کی عزت لوٹی جا رہی ہے دلی میں، مگر اس طرح کی حرکت کر رہے ہیں۔ اچھا ہے، عوام کو معلوم۔ آپ کوئی قدم اٹھائیں گے؟ آپ اس معاملے کو اپنے کس طرح سے ویروध کریں گے؟ دیکھیے، ہمارے سے زیادہ یہ مرکزی حکومت کی اور وزیر اعظم کی ذمہ داری ہے کہ کیا وہ اس طرح کی ایکٹیویٹیز سے متفق ہے، کیا وہ ایک زبان میں کہتے ہیں کہ سب کا ساتھ، سب کا وکاس، میرا ایجنڈا انڈیا فرسٹ، یہ سب چیزیں ان کو بتانا پڑے گا۔ یہ کانٹرڈکشن جو ہے یہ تو پارٹی کو بتانا پڑے گا، رولنگ پارٹی کو۔ شکریہ۔ تو اویسی صاحب کا کہنا ہے کہ کیندر سرکار اسے قانون ویوستھا کا معاملہ بتا کر راجیہ سبھا پر نہیں ڈال سکتی، کیندر سرکار کی بھی ذمہ داری اس میں بنتی ہے۔ کیمرہ پرسن کمل دیو کے ساتھ نیرج گپتا، دلی IBN 7۔ آئیے سیدھے رخ کرتے ہیں ہمارے سہیوگی منوج راجن ترپاٹھی کا، جو کہ لگاتار اس خبر پر اپنی نظر بنائے ہوئے ہیں۔ منوج، اب کیونکہ یہاں پہ معاملہ سنسد تک پہنچا ہے، معاملہ دھوکہ دھڑی کا بھی بتایا جا رہا ہے، زمینی روپ سے آپ کیا دیکھ پا رہے ہیں وہاں پر؟ کیا سچویشن ہے؟ کیا واقعی میں لوگوں کو دھوکے میں رکھ کر یہ دھرم پریورتن ہوا تھا یا پھر وہ اپنی مرضی سے یہاں پر آئے تھے؟ دیکھیے، دھرم جاگرن منچ جو ہے اس طریقے کا کاریکرم کر رہا تھا وہاں پر، اور یہ بجرنگ دل کی اگوائی میں یہ کاریکرم ہوا ہے، اور اس کا اصل نام ہی گھر واپسی ابھیان ہے۔ اس کے تحت یہ دھرم پریورتن والی بات کہی گئی ہے، جس کو بجرنگ دل نے کنارہ کیا ہے۔ لیکن اب جن لوگوں نے دھرم پریورتن اپنا کیا تھا، جنہوں نے حلف نامے دیے تھے، ان سبھی لوگوں کا کہنا ہے کہ ان کو BPL یعنی بلو پاورٹی لائن کا راشن کارڈ دینے کی بات ہوئی تھی، ان کی ووٹر ID بنانے کی بات کہی گئی، کیونکہ یہ سارے لوگ بنگال کے بنگلہ دیش کی سیما سے لگے ہوئے بنگال والے علاقے میں کے رہنے والے ہیں، جن کی سنکھیا قریباً 200-250 کی ہے۔ ان سب لوگوں کو اس کیمپ میں بلایا گیا تھا اور وہاں پر قریباً 80-90 کے آس پاس لوگوں کو کے دھرماندرن کرنے کا آروپ ہے۔ اس کو لے کے سیاست ضرور گرم ہونی ہے، کیونکہ وہ لازمی ہے سیاسی نظریے سے۔ 2017 کا چناؤ ہے، آئے دن کسی نہ کسی مدعے پر، کسی نہ کسی بات پر ایسا ہی ماحول سامنے کھڑا کیا جا رہا ہے، چاہے وہ لو جہاد کا معاملہ رہا ہو، چاہے وہ دھرمانترن کا معاملہ رہا ہو، چاہے وہ اب کسی کو اپشبد تک کہہ دینے کی بات منچ سے اس طریقے کے معاملے کھڑے کیے جا رہے ہیں، تاکہ سیدھے طور پر ایک دھرویکرن کا فارمولا اپنایا جا سکے، جس کے ذریعے آگے چل کے 2017 تک کی زمین تیار ہو اور پھر ووٹوں کی فصل اپنے اپنے حساب سے کاٹی جائے۔ کیونکہ سب سے بڑی بات یہ کہ پولیس تب کیا کر رہی تھی جب یہ کیمپ لگ رہا تھا اور لوگ دھرمانترن کر رہے تھے، اس کے لیے سرکار کو سوچنا پڑے گا، اتر پردیش سرکار کو جواب دینا پڑے گا۔ اور اب جبکہ 2 دن بیت چکے ہیں، تب FIR کیوں درج کی گئی؟ بالکل منوج، واجب سوال یہ بھی ہے۔ جانکاری کے لیے آپ سے لگاتار بنے رہیں گے۔ فی الحال بہت بہت شکریہ۔